अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। मैं हूं सारा खान। नाज़रीन, बड़ी बदकिस्मती है कि पाकिस्तान के अंदर जब भी कोई डेवलपमेंट मंसूबा स्टार्ट होता है तो बजाय इसके कि उसके हवाले से हुकूमत को अप्रिशिएट किया जाए, उसके हवाले से एक साजगार माहौल बनाया जाए, सियासत शुरू हो जाती है, उसको कंट्रोवर्शियल बनाया जाता है, कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज फ्लोट की जाती हैं और रिसर्च करने की तो चूँकि हमें आदत ही नहीं है, हमने सिर्फ एक बना बनाया हुआ जो बयानिया होगा उसके ऊपर चलना होता है। अब मैं बात कर रही हूँ कि एक बड़ा ज़बरदस्त मनसूबा पाकिस्तान का जो नहरी निज़ाम है उसकी तज़ीनो आराइश जो है की जा रही है, उसकी तरवीज की जा रही है, उसको मॉडर्नाइज किया जा रहा है, रिवैम्प किया जा रहा है, ताकि जो इस बदलती ज़रूरियात पाकिस्तान की ज़राअत की हैं, और जैसे अब क्लाइमेट चेंज भी देखते हैं उसके तनाजुर के अंदर हमें ज़्यादा से ज़्यादा पानी के ज़खायर की ज़रूरत है। पाकिस्तान की जो बढ़ती हुई आबादी है उसकी फूड बास्केट को अगर आपने सिक्योर करना है तो उसके हवाले से भी आपको नहरी निज़ाम और मज़ीद ज़मीन को भी आबाद करना होगा, उसको एग्रीकल्चर रैंड बनाना होगा। तो अब जो कॉर्पोरेट फार्मिंग के तनाजुर के अंदर हमने देखा कि नहरी निज़ाम जो है उसकी रिवैम्पिंग, उसकी जो है दोबारा से तरवीज शुरू हो जाती है। तो एक जानिब से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है उसके ऊपर सियासत खेलती हुई नज़र आती है, जब देखा ये जाता है कि पाकिस्तान में बड़ी बदकिस्मती है कि सियासत में गैर मकबूल हो रहे हैं, कोई बयानिया हाथ में नहीं आ रहा, या कारकर्दगी की बुनियाद के ऊपर आवाम को जो है अपने साथ नहीं मिला सकते, या कारकर्दगी की बुनियाद के ऊपर कुछ भी दिखाने को नहीं है। तो ऐसे में ऐसी चीज़ें और ऐसे ओछे हटकंदे, सुबाइयत, लिसानियत, फ़िरका वारियत को फ़रोग दिया जाता है। तो ऐसा ही एक बड़ा खौफनाक किस्म का कार्ड, पानी वाला जो कार्ड है, अब वो खेला जा रहा है। पानी के ऊपर जो सुबाइयत को फ़रोग दिया जा रहा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो है वो धमकी लगा दी है फेडरल गवर्नमेंट को, हुकूमत को, कि हम आपका साथ छोड़ देंगे अगर ये पानी का और नहरी निज़ाम वाला मसला जो है वो आपने हल नहीं किया। अब इसके बैकग्राउंड में क्या है, हक़ाइक़ क्या है, स्टैट्स क्या बताते हैं, कुछ हिस्टोरिकल फैक्ट्स भी आपके सामने रखेंगे। इसको डायसेक्ट करते हैं ज़रा, क्योंकि बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक बड़ी जैसे जोशीली अपनी तरफ से तकरीर की है, जिसमें उन्होंने कहा है कि अगर जो है वो पानी का मसला हल ना किया गया या हमारी उमंगों के मुताबिक ना किया गया तो ये हुकूमत कुछ भी नहीं है, हम हुकूमत भी छोड़ देंगे। सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है, ये जो मुराद अली शाह इनके चीफ मिनिस्टर हैं, इवन बिलावल भुट्टो जरदारी जो चेयरमैन है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, ये जो बाहर से डिग्रियां वगैरह लेकर आए हैं, बैरूनी दुनिया से पूरा एक्सपोजर लेकर आए हैं, एक तवक्को ही की जाती है कि जिस इंसान का वर्ल्ड व्यू इतना ज़्यादा वसी हो वो अपने मुल्क के अंदर भी आकर उस सोच को इम्प्लीमेंट करेगा। मगर क्या बैरूनी दुनिया के ऊपर ऐसा होता है कि जब हुकूमतें कुछ डेवलपमेंट प्रोजेक्ट स्टार्ट करती हैं तो आप अपनी पेटी पॉलिटिक्स के लिए, अपने नैरो इंटरेस्ट के लिए, अपनी छोटी सियासी मफादात के लिए आप उसको जो है खिलवाड़ का उसको खिलौना बनाते हैं, उसको अवाम के अंदर मुतनाज़ा बनाने की कोशिश करते हैं, उसके ऊपर लंबी लंबी तकरीरें करते हैं। क्या बिलावल भुट्टो ने ये कभी यूके में जहाँ से तालीम हासिल करके हैं, क्या वहाँ पर देखा था, बैरूनी दुनिया के अंदर जहाँ भी वो फॉरेन मिनिस्टर के तौर पर जाते रहे हैं, क्या उन्होंने किसी जगह पर भी इस चीज़ का अमली मुजाहरा देखा कि डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के ऊपर जो है कोई सियासी जमात इस तरीके से उसको खड़ा बनाए, इस तरीके से मुतनाज़ा बनाए? क्या बाहर से दुनिया से ये सीख कर आए हैं कि डैम नहीं बनाने, रिजर्वॉयर्स नहीं बनाने, पानी के आबी ज़खायर नहीं बनाने, पाकिस्तान को फूड सिक्योरिटी जो है हासिल नहीं करने देनी? क्या ये चीज़ें सीख कर आए हैं बाहर से? फिर दूसरा इसके ऊपर जो बड़ा एक एतराज़ उठाया जाता है कि जी अगर एक कनाल, महफूज शहीद कनाल अगर बना दी गई, अगर चोलिस्तान को सराब करके आबाद कर दिया गया तो जी सिंध वीरान हो जाएगा, या सिंध के अंदर पानी की कमी हो जाएगी। ऐसे लोग जो अकल के होश, शक्ल के नाखून नहीं लेते। कौन सा ऐसा दिमाग पाकिस्तान में हो सकता है, कौन सा ऐसा जहन पाकिस्तान में काम कर सकता है कि जो ये सोचे, कि कौन सा ऐसा फैसला साज हो सकता है जो ये सोचे कि सिंध वीरान हो जाए, सिंध बंजर हो जाए और पंजाब जो है सराब हो जाए, पंजाब के अंदर हरियाली हो जाए? ऐसा कैसे हो सकता है? पाकिस्तान के डिसीजन मेकर्स ऐसा कैसे कर सकते हैं? क्या अकल की बात जो है गवारा करती है कि एक सूबे को आप जो है वो खुश कर दें, बंजर कर दें, वीरान कर दें, जबकि दूसरे सूबे के वाले से आप जो है हरियाली का मनसूबा लेकर आए? ऐसा नहीं हो सकता। ये एक जो है वो मनफी बात है, कॉन्स्पिरेसी थ्योरी डेफिनेटली है, ये साजिशी नज़रिया है, मनफी प्रोपेगेंडा है, बिल्कुल उसी किस्म का जैसे कि कालाबाग डैम के हवाले से उसको जो है किस तरीके से मुतनाज़ा बनाया गया, उसके हवाले से कोई हक़ाइक़ किसी को मालूम नहीं है। अच्छा, बड़ी एक अजीब बात यह भी है कि जैसे सिंध तास मनसूबा जो है वो अयूब खान और जवाहरलाल नेहरू के बीच में कराची में होता है, उस वक़्त जो है वो सबसे बड़े हामी इस मनसूबे के ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो उस वक़्त सामने आते हैं। अच्छा, उसके बाद अयूब खान दौर के अंदर ही इसके बाद इस मनसूबे के बाद कालाबाग डैम की बातें होती हैं और जुल्फ़िकार अली भुट्टो ये दोबारा जो है सबसे बड़े हामी बनकर कालाबाग डैम की अयूब खान दौर के अंदर जो है वो बड़ी इसकी फेवर करते हैं, इसके हक में बोलते हैं।
اب پیپلز پارٹی جو ہے کیا اس کی دانست کیا اس کی وزڈم ایوب خان اور اس کے علاوہ جو اس دور میں ان کے رائٹ ہینڈ ذوالفقار علی بھٹو اس وزڈم سے زیادہ ہو گئی ہے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال یہاں پر پیدا ہوتا ہے۔ پھر دوسرا اہم نقطہ یہ اٹھایا جاتا ہے کہ جو اسٹریٹجک 6 کینالز ہیں، ٹوٹل جو ہیں وہ 6 کینال کے منصوبے کے اندر 6 کینال شامل ہیں، جس میں 3 کے اوپر کام ہو بھی چکا ہے۔ 3 نہریں جو ہیں وہ مکمل ہو چکی، جس میں ایک کچھی کینال ہے، ایک رینی کینال ہے، ایک چشمہ رائٹ بینک کینال ہے۔ یہ کینالز مکمل ہو گئی ہیں۔ یہ منصوبہ جو ہے 2023 کے اندر پریزنٹ کیا گیا تھا، اور اس کے علاوہ 2024 جولائی کے اندر جو ہے ایک میٹنگ ایسی ہوتی ہے جس میں جو ہے وہ آصف علی زرداری صاحب جو ہے ان کو بھی باقاعدہ طور پر بریف کیا جاتا ہے، ان کا بھی جو ہے اس میں نوٹ اپروول لیا جاتا ہے۔ تو اس بریفنگ کے بعد بھی جو ہے پیپلز پارٹی نہیں جاگتی، یہ 3 کینالیں بھی اپروو ہو جاتی ہیں، ان پہ کام بھی شروع ہو جاتا ہے، یہ مکمل ہو جاتی ہیں، ان کے اوپر بھی پیپلز پارٹی نہیں جاگتی۔ 2023 کے منصوبے کے اوپر اس وقت سوال اٹھانا، اس وقت اس کے اوپر واویلا کرنا، حکومت کو تڑیاں لگانا، دھمکیاں دینا، اس کے پیچھے تو پھر کچھ اور نظر آتا ہے۔ اچھا، پھر ایک اور بڑی اہم بات، اگر حقائق کی بات کرنی ہے تو ہمارے پاس ایک بہت بڑی ایک جیتی جاگتی حقیقت نیشنل واٹر پالیسی 2018 ہے، جس کے مطابق آبی وسائل کے اوپر سیاست نہیں کی جائے گی۔ بڑا اہم ترین کلوز ہے اس کا۔ اچھا، آبی وسائل کے اوپر سیاست نہ کرنا، کیا ہم باز آئے اس کے اوپر؟ ہم تو باز نہیں آئے۔ لگتا ایسا ہے کہ ابھی بھی ہم آبی وسائل کے اوپر ہی پوری کی پوری سیاست چمکانے کے اوپر لگے ہوئے ہیں، پاکستان کے مستقبل کے ساتھ کھلواڑ کر رہے ہیں۔ اب یہ جو محفوظ شہید کینال ہے جس کے اوپر بہت زیادہ واویلا ہو رہا ہے، جو 174 کلومیٹر طویل یہ کینال ہے، اور اس کے علاوہ آپ دیکھتے ہیں کہ یہ جس کا اگر میں اس کے بارے میں بتاؤں کہ بتاؤں آپ کے اسپیسفکس، ہیڈ سلیمانکی سے فورٹ عباس تک اس کو تعمیر کیا جائے گا۔ یہ اس کا فرسٹ فیز ہوگا کہ دریائے ستلج سے پانی لیا جائے گا، اور ایڈیشنلی بھی جو ہے وہ بھاشا اور میمن ڈیم جو ہے وہ سیکنڈری واٹر ریزروائرز کے طور کے اوپر کام کریں گے۔ سوال یہاں پر یہ ہے کہ دریائے ستلج سے جب پانی لیا جائے گا اس کے لیے محفوظ شہید کینال کے لیے، کیا پنجاب کو صوبے کے طور پر یہ رائٹ نہیں ہے کہ وہ اپنے آبی وسائل کا جیسے مرضی استعمال کرے؟ کیا وہ اپنے وسائل کو اپنے لیے فیسیلیٹیشن کے لیے، اپنی بہتری کے لیے بہتر جو ہے وہ آبی ذرائع کو یوز کرتے ہوئے اور اپنے اندر زراعت کو، کاشت کو مزید ترویج دینے کے لیے اپنے وسائل کو استعمال نہیں کر سکتا؟ کیا پنجاب کا بحیثیت صوبہ یہ رائٹ نہیں ہے؟ پھر چونکہ چولستان بھی ہمارا، تھر پارکر بھی ہمارا، سندھ بھی ہمارا، بلوچستان بھی ہمارا، پنجاب بھی ہمارا، تو یہ والی تمام کی تمام منافرت، یہ صوبائیت کہاں سے آ جاتی ہے کہ جب ایک ایسا نہری منصوبہ جس کا جو پاکستان کا منصوبہ ہے، پورے پاکستان کا منصوبہ ہے، یہ پنجاب کا منصوبہ نہیں ہے، یہ کوآپریٹ فارمنگ اور یہ نہری نظام کی ترویج یہ پاکستان کا منصوبہ ہے۔ دیکھتے ہیں 2 نہریں سندھ سے نکالی جا رہی ہیں، 2 پنجاب سے، اس طریقے سے بلوچستان سے بھی نہر نکالی جائے گی، تو اس وقت جو ہے کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہوتا۔ یہ صرف پنجاب کی ایک نہر محفوظ شہید کینال کے اوپر اعتراض ایک دم سے کیوں اٹھ جاتا ہے؟ یہ بہت بڑے سوالات ہیں۔ پھر فلڈ واٹر کے حوالے سے سوالات اٹھتے ہیں کہ جو فلڈ واٹر ہے اس کی مینجمنٹ کے لیے آپ کو مزید آبی ذخائر چاہیے۔ پھر ہم جو اتنا زیادہ پانی جو ہے وہ سمندر کے اندر ضائع کر دیتے ہیں، سمندر برٹ کر دیتے ہیں، اس کے اوپر کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ وہاں پر جو ہے آپ کو نہ تو کوئی عملی اقدام کوئی اٹھایا جاتا ہے۔ پاکستان خشک ہو رہا ہے، پاکستان میں کس طریقے سے خشک سالی جو ہے وہ آتی جا رہی ہے، پاکستان کی کاشتکار کو خطرہ ہے، پاکستان کے اندر فوڈ باسکٹ کو خطرہ ہے، پاکستان کے اندر جو ہے آپ دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے کلائمیٹ چینج ہمارے آبی ذخائر کے اوپر مزید سٹریس ڈال رہا ہے۔ اس سچویشن کے اندر کیا حکومت نے واٹر سیکیورٹی کو پریورٹی نہیں دینی تھی؟ اس صورتحال کے اندر پورے پاکستان کے مستقبل کو محفوظ نہیں کرنا تھا؟ اور پاکستان کے مستقبل کو محفوظ بنانے کے لیے ہی محفوظ شہید کینال جیسے منصوبے، یہ ایک بڑا زبردست ویژن ہے، بڑا ٹائملی ڈیسیژن ہے۔ ابھی بھی بلکہ ہمیں دیر ہوگی، اس کے اوپر بہت پہلے کام ہونا چاہیے تھا، مگر اب کچھ مذموم ترین مقاصد کے لیے جو ہے اس کو متنازع بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اگر واقعی میں یہ لوگ سنجیدہ ہیں، اگر واقعی میں اس کے اوپر سیاست نہیں کر رہے، تو ایسے فورمز آپ کے پاس موجود ہے، ارسا کا فورم موجود ہے، SIFC کا فورم آپ کے پاس موجود ہے، آپ کے پاس کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کا فورم موجود ہے۔ اب وہاں پر جائیں، اس کو باقاعدہ ڈسکس کریں، تمام سٹیک ہولڈرز کو بٹھائیں۔ مگر آپ نے چونکہ سیاست کرنی ہے، آپ نے چونکہ عوام کو گمراہ کرنا ہے، اس وجہ سے آپ ان فورمز کے اوپر جانے کی بجائے آپ عوام کو گمراہ کرتے ہیں، آپ اس کے اوپر سیاست کرتے ہیں، اور بعد میں جب بارشیں اور سیلاب تباہ کاریاں مچائیں گی، اس کے بعد آپ کہہ دیں گے جی زیادہ پانی آتا ہے، جب زیادہ بارش ہوتا ہے تو زیادہ پانی آتا ہے، اسی پانی کے اندر ان کو غوطے مار کر ڈوب کر مر جانا چاہیے۔ اپنی میزبان سارا خان کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔